जानिब से मैं आज यहाँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब में आए हुए हमारे साफी दोस्त और दूसरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान, लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। हम एज इस्लामाबाद ग्रुप गुज़श्ता 22 साल से इस शहर की तामीर और तरक्की और यहाँ पे बुनियादी सहूलियात की फराहमी और जो लोगों के मसाइल हैं उनके हल के लिए अपने तौर पर और इदारों के साथ, हुकूमत के साथ, पार्टियों के साथ वाबस्ता रहकर खिदमत करते आए हैं। और ये जो गुज़श्ता अरसा गुजरा है 22 साल का, तो इसमें मुख्तलिफ फोरम के तहत हम आपके पास हाजिर होते रहे। सबसे पहले हमने शेल्टर NGO बनाई थी, जिसकी तरफ से हमने इस्लामाबाद में सेहत, तालीम, माहौलियात, इबादतकारी में खास काम किया। फिर इसके बाद हम टीम फाउंडेशन थी, उसके तहत हमने तमाम रूरल एरिया में बच्चों की तालीम तरबियत के लिए सेंटर्स भी बनाए। और उसके बाद फिर इस्लामाबाद सिटीजन फाउंडेशन का क़याम अमल में आया, जिसके तहत हमने इस्लामाबाद के जो बुनियादी मसाइल हैं या मास्टर प्लान से मुतल्लिक जो लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और जो इस शहर की बेहतरी के लिए इक़दामात हो सकते थे, उस पर हमने सेमिनार, मीटिंग्स, डिस्कशन करवाई और हुकूमत पाकिस्तान और दरमियान पार्लियामेंट तक हमने भिजवाया। इसके बाद हमने ये देखा कि हम मुख्तलिफ फोरम्स में जो काम करते रहे हैं, उसमें साथ साथ इसमें किसी सियासी जमात का भी ताल्लुक रहा है, तो हम क्यों न ऐसा करें कि एक ऐसे ग्रुप की तशकील दे दें जो सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद को रिप्रेजेंट करे और वो तमाम सियासी वबस्तगियों से बालातर हो और किसी भी सियासी जमात का, मजहबी जमात का, सोशल सेक्टर से, बिजनेस कम्युनिटी, लेबर्स क्लास से, हर सेक्टर के लोग उसमें नुमाया तौर पर आए, मिलजुल कर एक फैसला, एक विजन, एक लाहेवल क्रिएट करें कि हम इस शहर को कैसे बेहतर कर सकते हैं। ये इस्लामाबाद कैपिटल है और कैपिटल किसी भी मुल्क का एक आईना, एक चेहरा होता है और बाहर से जो दुनिया आती है या बैठी देखती है तो वो उस आईने के थ्रू उस मुल्क को जज करते हैं या लोगों को देहात से अट्रैक्ट करके शहर में लाके उनका पैसा वसूल करना होता है। ये वही लोग हैं जो इस चीज में हर्डल बनते हैं। इसमें ख़वातीन की नज़र की नज़र नहीं आ रही, इसमें स्टेज पे आपको नजर नहीं आ रही, लेकिन बात यह है कि यहाँ पे इस्लामाबाद की तरक्की में हम मर्द और औरत को अलग नहीं करते, हम एक फैमिली हैं और हमारी नुमाइंदा ख़वातीन हमारे साथ बैठी हैं। अभी आपको ब्रोशर देंगे, उसमें हमारी वुमेन काउंसिल भी है। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि स्टेज पे शायद कोई डिस्क्रिमिनेशन हो गई है, लेकिन बात यह है कि हम सबकी बात कर रहे हैं। अगर इस्लामाबाद को तरक्की देनी है या लोगों को सहूलतें देनी है तो उसमें मर्द भी हैं, औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, लेबर क्लास भी है, ताजर भी है, हर बंदा उसमें शामिल है। आपने इस्लामाबाद की तरक्की और वेलफेयर के लिए आपके इसको अचीव करने के लिए आपकी स्ट्रेटजी क्या होगी? मतलब आपने प्लेटफॉर्म बताया कि हम हर प्लेटफॉर्म पे कोशिश करेंगे, लेकिन स्पेसिफिकली स्ट्रगल आप किस तरह करेंगे? मतलब एज ए पॉलिटिकल पार्टी, एज एजुकेशन ग्रुप, एज ए सिविल सोसाइटी, क्या इस वक्त आपके ज़हन में है? इसमें बात यह है कि आज तक भी हमने कोई गवर्नमेंट का प्लेटफॉर्म हमें नहीं मिला, ठीक है। और जब मैंने 8 अरब का पैकेज दिया था तब भी मैं एक मुस्लिम लीग का दिल्ली सदर था और उसकी कोई इतनी अहमियत नहीं होती हुकूमत के अंदर, किसी भी हुकूमत में पार्टी की। लेकिन ये आपको अपने ताल्लुकात रवाबत बनाने पड़ते हैं अहले इक़्तिदार से और वो लोगों से जो इन चीज़ों के इंचार्ज होते हैं। अगर आप अच्छा ताल्लुक बना लेते हैं और इस अहमियत को उजागर करते हैं और आप लोगों का केस सही तरीके से प्लीड करते हैं तो फिर ये आपके प्रोजेक्ट मंजूर हो जाते हैं। तो अगर हमने 2005 में 8 अरब का ले लिया तो अभी कोशिश करेंगे कि हुकूमत कोई जो काम कर रही है उसमें और बेहतरी लाए और ये जो चीजें हम करना चाहते हैं ये हुकूमत से ही करवाई जाए।
باقی ہمارے لیول پہ جو کچھ ویلفیئر کے کام ہیں ہم پہلے بھی کرتے رہے اب بھی کریں گے, اس میں ہمارے ساتھ مخیر حضرات ہیں وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم ماشاء اللہ آپ کو پچھلے 20 سال سے جانتے ہیں, آپ کی بڑی ایفرٹس ہیں اور یہاں تک آپ پہنچنے میں آپ نے بڑی محنت کی ہے. اسلام آباد کیپٹل ہے پورے ملک کا, یہاں پر ایک پورا ایک مافیا ہے, لینڈ مافیا, اور جیلی ہاؤسنگ سوسائٹیاں اتنی بن چکی ہیں جس میں یہاں کی انتظامیہ بھی شامل ہے, یہاں کا سی ڈی اے بھی شامل ہے, اور جو بیرون ملک ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی پوری زندگی کی جمع پونجیاں لٹ چکی ہیں. تو اس کے لیے آپ کا کیا لائے عمل ہوگا آپ کے فورم کا؟ کسی کے پاس این او سی نہیں ہے, وہ صرف فوٹو لگا کے وہ پلاٹ بیچ رہے ہیں. اس سلسلے میں ہماری ایک تنظیم ہے اسلام آباد سٹیزن فاؤنڈیشن, کیپٹل سٹیزن. اس میں ہم نے کچھ ریٹائرڈ بیوروکریٹس, کچھ آرمی, کچھ سول سوسائٹی کے لوگ ہیں, انہوں نے حال ہی میں ایک سیمینار کا جو ہے وہ پلان کیا ہے, اور اس میں پرپز یہ ہے کہ جو اسلام آباد کا اوریجنل ماسٹر پلان ہے, جو ہمارے ایوب خان صاحب نے ویژن دیا تھا, ایک خواب تھا کہ کس طرح کا اسلام آباد ہو, اس ماسٹر پلان کے اوپر ہم ایک کانفرنس کروا رہے ہیں. اور ہم مختلف ملکوں کے جو 4-5 جو اچھے قسم کے دارالحکومت ہیں, جو پرومیننٹ ہیں اور جو دنیا یاد کرتی ہے وہاں کی ترقی کو, ان کے میز کو بلا کے وہ ہم کانفرنس کروا رہے ہیں. اور اس میں ہم ایک پرپوزل اور پورا ایک سسٹم دیں گے کہ یہ جو آپ کا ماسٹر پلان ہے اس کو اگر ریوائز کرنا ہے تو کیا کرنا ہے, اور ان ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو کس طرح کنٹرول کرنا ہے, اور یہ جو آپ جو غیر قانونی کام کر رہے ہیں شہر میں وہ کیسے. اور سب سے بڑا ہمارا مقابلہ یا ہماری مخالفت بھی ہوگی, ہمارا بھی ہوگا کہ یہ جو لوگ جن کا آپ نے ذکر کیا مافیا, ان کے خلاف ہماری جنگ اوپن ہے. اور ہم ان لوگوں کو اگر یہ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں, اس شہر کے اقتدار میں آنا چاہتے ہیں, تو ان کا انشاءاللہ ہم ضرور مقابلہ کریں گے. یا کیا انٹرسٹ گروپ ہے یا پولیٹیکل پارٹی ہے, یہ کیا ہے؟ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے, کیوں ہے؟ بالکل. یہ اگر ٹیکنیکلی آپ دیکھیں تو یہ نان گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے. کوئی بھی جس آپ کی پریس کلب ہے, یہ نان گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے. آپ جو این جی او بات کر رہے ہیں اس کی ٹیکنیکل اور لیگل ڈیفینیشن بہت وسیع ہے. جیسا پریس کلب ہے وہ بھی این جی او ہے, بار کونسل ہے وہ بھی این جی او ہے, ٹھیک ہے, بات ملے گا. اسی طرح آپ کی پارلیمنٹ ہے وہ بھی این جی او کہلاتی ہے. اب لیگل ڈیفینیشن میں جائیں گے تو آپ کو بتایا پہلے انہوں نے جو بات کی تھی کہ ایڈوکیسی گروپ ہے, انٹرسٹ گروپ ہے. اسلام آباد کے شہریوں کے انٹرسٹ کے لیے یہ ہر سطح پہ آواز بلند کرے گا اور اپنی حکمت عملی میں رہے گا شہریوں کی مدد سے. جو بات جس سٹیزن کا انٹرسٹ ہوگا اس کے بعد ہم اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے. اور چاہے ایڈوکیسی ہوگی, چاہے میڈیا کے ساتھ بات کریں گے, چاہے گورنمنٹ کے ساتھ انگیج ہو کے بات کریں گے, چاہے سروس ڈلیوری کے لیے کام کریں گے, پالیسی ایڈوکیسی کی جو بھی حکمت عملی ہوگی پھر ہم اس کے ساتھ ساتھ بنائیں گے. لیکن مقصد یہ ہے کہ اسلام آباد کے شہریوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن طریقے سے کام کریں. بنائیے آپ نے کس طریقے سے کام کریں گے, جس طرح آپ 8 ارب کی بات کر رہے تھے, اب کوئی حکومت سے کوئی آپ نے بات چیت کی ہے اس سلسلے میں, کوئی اس کا یہ ہے کہ ہم نے جیسا پہلے عرض کیا تو کیا پلان ہوتے ہیں جو ہمارے اسٹیڈیا کی جس طرح بات کی مختلف ادارے آئی سی ٹی ایڈمنسٹریشن, ہم اپنے جو تنظیم ہے ہمارے جتنے ادارے ہیں اپنے سطح پہ سب کا ایک نیٹ ورک موجود ہے, سب کا بیک گراؤنڈ موجود ہے. ہم اسٹڈی کر رہے ہیں پورے شہر کے ترقیاتی پلان کو, بجٹ کو بھی, اور جس طرح اسلام آباد میں پبلک ٹرانسپورٹ نہیں ہے, میں جسٹ مثال ماسٹر پلان کو اسٹڈی کر رہے ہیں. پبلک میس ٹرانسپورٹ سسٹم یہاں پہ نہیں ہے. اس میں ہم گورنمنٹ کو آلٹرنیٹ پالیسی آپشن بھی بنا کے پالیسی فالو بھی کرائیں گے. اس کے بعد ہم گورنمنٹ کو انگیج کریں گے, جو بھی گورنمنٹ ہوتی ہے, یہ گورنمنٹ ہے, اگلی گورنمنٹ ہے, کوئی بھی گورنمنٹ ہے, جو ڈیسیجن میکر ہے اسلام آباد کے والے سے ان کو انگیج کریں گے کہ اس میں شہر کے مفاد میں یہ آپشن ہے جس پر کام کرنا چاہیے. تو میں نے عرض کیا میڈیا کی مدد سے, میڈیا اسلام آباد پریس کلب, نیشنل پریس کلب کیپٹل میں ہے, اس کو ہماری آواز بننا چاہیے. کیپٹل چہرہ ہوتا ہے پاکستان کا, پورے ملک کا چہرہ ہوتا ہے. کیپٹل چہرہ بہتر ہوگا پورا ملک بہتر ہوگا. انٹرنیشنل سٹی ہے, ڈپلومیٹ سارے یہاں پہ ہیں. یہاں کی انوائرمنٹ کی بات ہو تو آپ کو پتا ہے سوشل میڈیا کی پوری دنیا میں بات ہوتی ہے, یہاں کی ٹرانسپورٹ کی بات ہو تو پوری دنیا میں سلیپ ہو جاتی ہے. تو یہ ہماری اسٹریٹجی یہی ہے کہ ہم سارے ایشوز کے اوپر ہم سیمینار بھی کریں گے, ڈسکشن بھی کریں گے, ایکسپرٹ کنسلٹیشن بھی ہوگی, اور اس کے بعد پھر ہماری اسٹریٹجی بنے گی حکومت سے کیسے ہمیں رابطہ کرنا ہے, کیسے آواز بند کرنی ہے. کسی بھی ہو سکتا ہے ہم آپ کے سامنے واک کر دیں, پر کسی بھی ہم سمجھیں کہ ہم نے جی چوک میں جا کر واک کرنی ہے, خاموش ہو جائے گا. کسی چوک ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کے منسٹر سے وفد کے صورت میں جا کے ملیں گے. کسی میں کوئی بھی اسٹریٹجی بنائی جا سکتی ہے, یہ ڈیپینڈ کرے گا جیسا مسئلہ ہوگا اس کو ویسے ڈیل کیا جائے گا.
जो रेडी वाले मुल्क, ये सब के मुताबिक हमने वहाँ पे सारी चीजें नोट भी की, बनाई भी, और उस सिफारिश भी हम दे रहे हैं। तो ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं, और इसी सिलसिले का आज हमने ये सोचा कि हम आपके साथ बात करें। हम लोगों से तो पूछ ही रहे हैं, ताजरों से भी पूछ रहे हैं, लेबर यूनियन से पूछ रहे हैं। चौधरी यासीन साहब हमारे वाइस चेयरमैन है, जो कि सेक्रेटरी ये सीके के मजदूर यूनियन के सेक्रेटरी है, और वो भी उन्होंने इंतखाब जीता था, वो आज गुजरा गए इसलिए है। तो ये तमाम कम्युनिटी से हम पूछ चुके हैं, बात कर चुके हैं, ठीक है। एक जो आपने अभी जो लेडीज की बात की, तो हम उसका ये जो वुमेन डे आ रहा है, उसमें हम काफी बड़ी वुमेन की कॉन्फ्रेंस मुनक्किद कर रहे हैं, ऑलरेडी उसकी तैयारी हम कर रहे हैं। सिंध से, केपीके से, और इस शहर की हालत बिगाड़ के रखती है। मुझे आप बताएं कि वो लोग जो 2 साल 3 साल के लिए पोस्टिंग के लिए आते हैं, चेयरमैन सीधे लग जाते हैं, चीफ कमिश्नर हो जाते हैं, पुलिस, उनको क्या इंटरेस्ट होता है आपके शहर से? कुछ नहीं होता, उन्होंने तो 2 साल बाद कहीं चले जाना है। तो हम यही कहते हैं। और फिर ये जो एमएनए है या जो आप पास में देख रहे हैं, इस्लामाबाद के भी आते हैं, बाहर से भी आते हैं। तो मकसद ये है कि जो कुछ भी यहाँ पे हो, वो इस्लामाबाद के अंदर ही हो, इस्लामाबाद ये नहीं उसमें शामिल हो। गुलाबपुर कोटा आपको पता है, इस्लामाबाद पंजाब के साथ है, वो सारा पंजाब ले जाते हैं। मैं पंजाब के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन इस्लामाबाद का कोटा काम दिया। बहुत सारी चीजें हैं मेरे पास, एक लंबी फहरिस्त है, मैं आपको अभी पेश भी करूंगा, इसमें मैंने सारे लिखे हैं, अगराज़ मकासद, और हमने क्या क्या करना, पूरी डिटेल अभी आपको देते हैं, क्योंकि प्रेस का मेरा मुख्तसर होता है। आई एम सॉरी, मैं कुछ वजाहत थी मैंने कर ली। इंतखाब किया, कुंवर दिलशाद साहब हैं, चौधरी शफीक साहब हैं, रज़वान सादिक साहब, डॉक्टर सरोज साहब, अजमल गोयल साहब, हम इनको पिछले 25 साल से जानते हैं। लेकिन आपने बीच में सेंट्रल लीडर पीटीआई भी लिखा है। इन फ्यूचर क्या आप जो कि सियासी मकासद हैं, इस ग्रुप को इस्तेमाल करके आपने पीटीआई का भी बीच में जिक्र किया हुआ है, तो कितना अच्छा होता कि पीटीआई का जिक्र इसमें ना होता। एक तो फिर आपने कहना था कि यार आपका उधर भी है, ये सिर्फ आपको इत्मीनान के लिए या आपने सवाल को करना था, तो हमने कहा चले, इसका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं और किसी जमात से नहीं। ये मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म के सदर है इस्लामाबाद, ये जनरल सेक्रेटरी है, ठीक है। तो ये सब ये इनका कोई सियासी जमात नहीं है। जबरदस्त एक काम किया जिसकी वाकई ज़रूरत होती है, और ये वाकई इस्लामाबाद के लोग हो सकते हैं जो इस्लामाबाद के हकूक़ का दिफा करेंगे। आपकी ज़ात जो है वो उस पर उसकी एक क्रेडिबिलिटी, आप किसी भी फाइनेंशियल या मॉनिटरी बेनिफिट में आपका हमने कभी नाम नहीं सुना। इसी तरह माशाल्लाह के बड़े अच्छे हैं। लेकिन अभी जब आप बात करते हैं कि हम शहर में कब्जा ग्रुपों के खिलाफ भी स्ट्रगल करेंगे, तो देखें यहाँ पे तो हमारे शहर की 8,500 एकड़ पर एक ग्रुप ने कब्जा कर लिया कि ये हमारी 1806 की चरागाह थी। मैं आपसे सिर्फ एक क्लैरिटी चाहता हूँ, अगर इस शहर में कब्जा ग्रुप में कोई बहुत बड़ा आपका सरकारी इदारा शामिल होता है, तो क्या आपका क्या स्टांस होगा? क्योंकि आपका बैकग्राउंड मुस्लिम लीग का, और आप जरूर मुशर्रफ साहब के साथ ही भी रहे हैं, तो सिर्फ इस हवाले से क्लैरिटी चाहिए। इस ऑर्डर जारी करती है और उसकी पासदारी करते हुए वो सीबीआई ने अपनी चीजें वापस भी ले ली हैं। तो मेरा ख्याल क्योंकि ये अदालत ने एक बेहतर फैसला कर दिया, तो हमें इसमें नहीं पड़ना चाहिए। हमारे वाला तो ये आते रहते इश्यूज, मैं आपसे क्लैरिटी ये चाहता हूं। मैं समझ रहा हूँ, आप मैं समझ रहा हूँ आप क्या पूछना चाहते हैं। देखिए बात ये कि हमारा पूरे मुशर्रफ से भी साथ रहा है, हुकूमत में भी हम रहे हैं, वजीर भी रहा हूँ, और इदारों के साथ भी ताल्लुक था, है हर इदारे से। ये आपका जो मीडिया का इदारा, इससे भी तो मेरा आपके से ताल्लुक है, पार्टियों से भी है, उनसे भी है। तो हर इदारे से आपका ताल्लुक होना चाहिए, और इस तरह का होना चाहिए कि आप इन लोगों, इस शहर के लिए कुछ करना चाहिए तो आपकी बात सुने, और इंशाल्लाह हम लोगों की बात सुनेंगे और वो जाके बनवाएंगे, उनकी बात आपसे नहीं बनवाएंगे। आम के हुक्मरानों के साथ ताल्लुकात तो सबको मालूम है कि हर दौर में अच्छे रहते हैं। अब जो एक बांग्लादेश मॉडल या सदारती निज़ाम के कहा जा रहा है, तो क्या ये समझा जाए कि आप इस्लामाबाद में अपने आप को एक बार फिर पेश कर रहे हैं और इस अंदाज में सामने ला रहे हैं कि अगर कोई बांग्लादेश मॉडल आता है या कोई सदारती निज़ाम आता है, कोई पिंडी से आता है, ये इस्लामाबाद से आता है, तो फिर आपको एक ऑप्शन के तौर पे देखा जाए। मेरा दामन की सोच है कि मैं उस सदारती निज़ाम का कोई हिस्सा बनूं, ठीक है। तो इसलिए ऐसा कोई हमारा मिशन नहीं है। हाँ, ये मैं जरूर कहूँगा
کہ اگر اس شہر کے اندر ان لوگوں کے حقوق کے لیے کوئی تنظیم یا کوئی ادارہ کام کرے اور وہ پتہ چلے کہ کوئی دوسرے ادارے کا سربراہ آ کے اس میں بیٹھ گیا تو اس میں ہم ضرور ریزسٹ کریں گے اور ہم لوگوں کے انٹرسٹ کو واچ کریں گے، اور اگر ہمیں کچھ کہتا ہے تو ہم اس میں وہ ذمہ داری دیتا ہے تو انشاءاللہ اس کو ضرور حاصل کریں گے۔ کنسٹرکشن گروپ ان لوگوں کو اسلام آباد میں حاوی نہیں ہونے دیں۔ آپ بتائیں، وہ پیچھے بیٹھے ہیں۔ تو کچھ آبسٹیکل ان کی طرف سے سیاسی طور پر محسوس کیا کہ شامل قریشی اور گیلانی صاحب حسان کے ہیں اور نہیں یہ ڈاکٹر صاحب صدر سے آ گئے، ہوتا ہے نا اس پہ آپ کیا کریں گے؟ اور دوسری چیز کے ڈپلومیٹ جو آتے ہیں کچھ انہوں نے تصویریں شائع کی ہیں، مطلب سوشل میڈیا پہ جرمن ایمبیسڈر کہ یہ صفائی کا نظام ناقص ہے، اتنی بھی توجہ دیجیے گا کہ کچی آبادیوں میں کیا ہو رہا ہے، وہ چلتے چلتے کہیں اندلا روڈ سے گزر رہے ہیں، کہیں بیتوان سے گزر رہے ہیں۔ نہیں، آپ نے دونوں باتیں بہت اچھی کی ہیں۔ ایک تو جو آپ نے یہ کہا نا کہ اسلام آباد کی کچی باتوں اور اس بارے میں صفائی ستھرائی کی ہے، تو وہ یہ جو ہم نے ابھی راز و مقاصد آپ کو ابھی دیں گے اس میں ہم نے اس کو سر فہرست لکھا ہے۔ جیسے G6 کوارٹرز ہیں، ان کو مالکانہ حقوق دینے کے لیے میں نے اس وقت بھی جدوجہد کی تھی، اور ابھی ان کو آلٹرنیٹ یا کوئی نہ کوئی ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے، اس میں ہم نے کچی باتوں کا بھی لکھا ہے۔ کنونشن سینٹر کے پروگرام میں ہم نے کرسچن کمیونٹیز آئی تھی، وہاں پہ وہ بھی اعلان کیا تھا وزیر داخلہ نے کہ ان کو کرسچن کو ایک الگ سوسائٹی بنا کے دی جائے گی، تو یہ کام نہیں کریں گے۔ پلس آپ نے جو کہا نا میں نے دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ پہلے بھی میری بات کی کہ آپ کے تعلقات کس طرح استوار کرتے ہیں، چاہے حکومت کے ایم این اے ہو، یعنی اس حکومت میں جو ایم این اے یا ایم این اے ہو اور وہ حکومت میں نہ ہو، ہم نے کبھی کسی سے اختلاف نہیں رکھا، اللہ کا شکر ہے سب سے اچھا تعلق ہے، چاہے کسی بھی پارٹی کا بنے آیا، تو ہمارے کام میں نہ پہلے کسی نے رکاوٹ کی ہے نہ اب کوئی کر رہا ہے، بلکہ ہم اس کو پازیٹیو سینس میں لے کے ان کو یوٹیلائز کریں گے، ان کے ریسورسز کو فار دی ویلفیئر آف اسلام۔ لیکن بات سنیں، ہم نے تو کیپٹل کی بات کی ہے کہ اسلام آباد دارالخلافہ ہے، پاکستان کا چہرہ ہے، اس چہرے کو جو داغدار کیا لوگوں نے اس کو ٹھیک کرنا ہے، جنہوں نے کیا ان کو بھی اور چیزوں کو بھی۔ بہت شکریہ آپ کا تشریف لانے کا۔